हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल लर्न समथिंग। दोस्तों, अमेरिका में तकरीबन 70 करोड़ मिलियनर्स मौजूद है और ये नंबर हर साल 15 से 20% बढ़ता है। हम ह्यूमन हिस्ट्री के सबसे अजीम दौर में रह रहे हैं क्योंकि आज लोगों की ज़्यादा तादाद रोज़ बरोज़ वेल्थी हो रही है। और हमारे लिए खुशखबरी ये है कि इन मिलियनर्स में 90% ऐसे हैं जो गरीब घराने से ताल्लुक़ रखते थे। उन्होंने नथिंग से शुरुआत की थी और फिर पूरा का पूरा एम्पायर खड़ा कर दिया। एक मशहूर लॉ है जिसे लॉ ऑफ काज एंड इफेक्ट कहते हैं। ये लॉ कहता है कि हर अमल का एक रद्द अमल होता है, यानी मिलियनर्स के जो राज होते हैं, अगर आप भी वही राज से आशना हो जाए और वही करे जो मिलियनर्स करते हैं तो आपको भी वही रिजल्ट मिलेगा जो उनको मिला हो। इसीलिए मैं आपको मिलियनर्स बताता हूँ जिसे आप अपनी ज़िंदगी में अच्छी तरह से अप्लाई करके बहुत बेहतर रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। सीक्रेट नंबर 1, बड़े ख्वाब देखो। तमाम मिलियनर्स का पहला सीक्रेट बहुत ही सिंपल है, बड़े ख्वाब देखो। अपने आप को ख्वाब देखने की इजाज़त दो। तमाम मिलियनर्स की स्टार्टिंग पॉइंट यही थी, वो बड़े ख्वाब देखते थे। अगर आपको कभी सक्सेस का चांस मिला तो कैसी ज़िंदगी आप गुजारना पसंद करोगे, इसके बारे में लिखे और इमेजिनेशन शुरू कर दे। तसव्वुर करें कि आज से 5 साल बाद आपके पास बंगला है, गाड़ी है, आपने अपना गोल अचीव कर लिया, आप बहुत खुश हैं, आपके पास पैसे है, बैंक बैलेंस है। तब आपको कैसा महसूस होगा, आप उस वक्त क्या सोच रहे होंगे? अब आप अपने आज को देखें और सोचें कि ऐसे क्या स्टेप्स मैं लूँ जिससे कि मैं ये सब अचीव कर सकूँ जो मैंने तसव्वुर किया। और इसी तरह हर रोज़ 15 मिनट तक तसव्वुर करते रहे, यहाँ तक कि ये आपके लिए ट्रिगर बन जाए, यानी आपके लिए मोटिवेशन बन जाए। और फिर एक स्टेज ऐसा आएगा जब आप कितने ही थके हुए क्यों ना हो, यही इमेजिनेशन मोटिवेशन की शक्ल में आप में एनर्जी भर देगा और आपको एक्शन लेने पर मजबूर कर देगा। जितनी ज़्यादा आपकी तसव्वुर और विजन साफ होगी उतनी ही जल्द आप एक्शन लेने पर मजबूर होंगे। सीक्रेट नंबर 2, डेवलप ए क्लियर सेंस ऑफ डायरेक्शन, यानी एक वाज़ेह सिमत तैयार करना। आपने जो इमेजिनेशन की, अब उसे क्लियर और स्पेसिफिक रिटन गोल की शक्ल में बाहर करें। तमाम मिलियनर्स ज़्यादातर वक्त अपने गोल्स के बारे में सोचते हैं और उनका गोल बिल्कुल क्लियर होता है। यही वजह है कि वो अपने गोल के और करीब तर होते जाते हैं। गोल को क्लियर करने के लिए मैं आपको 7 स्टेप्स का आसान फार्मूला बताता हूँ। स्टेप नंबर 1, सबसे पहले ये सोचें कि आपको ज़िंदगी के कौन से एरिया में गोल सेट करना है, यानी तालीमी गोल या बिजनेस गोल या दूसरा कोई गोल। स्टेप नंबर 2, अब उस गोल को रिटन फॉर्म में लिखें। आपको बहुत अमेजिंग महसूस होगा जब गोल को लिखेंगे। स्टेप नंबर 3, अब उस गोल को हासिल करने के तरीके लिखें और उसके रास्ते में जो रुकावटें और मसाइल आएंगे वो भी लिखें और उनका हल भी। स्टेप नंबर 4, अब उस गोल का डेडलाइन सेट करें कि कब तक आप उस गोल को हासिल करेंगे। स्टेप नंबर 5, अब अपने लिस्ट को ऑर्गेनाइज करें कि क्या पहले करना है, क्या बाद में, कौन सी चीज़ ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और कौन सी लेस इम्पोर्टेंट। स्टेप नंबर 6, उस गोल को डेली वाइज तरतीब दे कि इस दिन मुझे क्या करना है, दूसरे दिन क्या करना है वगैरह, यानी हर दिन उस गोल के हवाले से एक ऐसा स्टेप ज़रूर ले जो गोल तक पहुंचाने में मुफीद साबित हो। स्टेप नंबर 7, ये स्टेप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, यानी अपने गोल पर फ़ौरन काम शुरू कर दे और इसी तरह अपने लिए 10 गोल्स लेके और उसमें से एक गोल सेलेक्ट करे और इसी 7 स्टेप फार्मूला के ज़रिए उसे क्लियर करे और उस गोल को अचीव करे। सीक्रेट नंबर 3, अपने आप को मुलाजिम की हैसियत से देखो। आपकी ज़िंदगी में जो भी नाकामियाँ है उसकी 100% जिम्मेदारी खुद कबूल कीजिए। अपनी परेशानियों और कोताहियों के लिए दूसरों को या अपने किस्मत को ब्लेम करना छोड़ दे। अगर आप ज़िंदगी में नाखुश है या नाकाम है तो उसमें दूसरों का कोई कसूर नहीं होता। अगर आप ज़रा पॉजिटिव सोचेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि नाकामी की वजह आप खुद है। मसलन एक शख्स अगर एग्ज़ाम में फ़ेल हो जाए तो वो कहता है कि एग्ज़ामिनर ने मेरे पेपर सख्ती से चेक किए या हमारा उस्ताद सही तरीके से नहीं पढ़ाता था वगैरह वगैरह, और इसी तरह दूसरों को ब्लेम करता रहता है, हालांकि उसने खुद ही स्टडी नहीं की होती। तमाम मिलियनर्स अपने आप को सेल्फ एम्प्लॉय समझते हैं, वो खुद रिस्क लेते हैं,
اور جب مسئلہ پیدا ہو جائے چاہے وہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو وہ اسے حل کرتے ہیں، نہ کہ دوسروں کو کرٹیسائز کرتے ہیں۔ جب آپ اپنے آپ کو سیلف امپلائی سمجھنے لگو تو آپ کی مینٹیلٹی انٹرپرینور والی ہو جائے گی۔ آپ اپنے آپ کو خود مختار سمجھنے لگو گے، آپ سیلف رسپانسبل ہو جاؤ گے، آپ چیزوں کو کرنے لگو گے، اور سب سے بڑی بات آپ اپنے آپ کے باس ہو جاؤ گے۔ سیکرٹ نمبر 4، ورک لانگر اینڈ ہارڈر۔ تمام ملینئرز اپنے گول پر یا اپنے فیلڈ پر سخت محنت کرتے ہیں۔ وہ اپنا کام جلدی سے شروع کرتے ہیں، اسے بیسٹ بنانے کے لیے سخت محنت کرتے ہیں اور دیر تک کام کرتے رہتے ہیں۔ اپنے گول پر یا فیلڈ میں 40+ فارمولے اپلائی کیجئے۔ یہ فارمولا کہتا ہے کہ ہفتے میں 40 گھنٹے کام کرنا تو سروائیور کے لیے ٹھیک ہے، مگر جب آپ ہفتے میں 40 گھنٹے سے زیادہ کام کرتے ہیں تبھی آپ کامیاب ہوں گے۔ امریکہ میں زیادہ تر سیلف میڈ ملینئرز ہفتے میں تقریباً 70 ہارس کام کرتے ہیں، اور ان میں سے بعض تو 70 سے 80 ہارس تک بھی کام کرتے ہیں۔ آتھر کہتا ہے کہ جو کام آپ کرتے ہیں ہر وقت وہی کام کرو، کیونکہ اسے ٹائم ویسٹ ہونے سے بچ جاتا ہے، اور دوسرا سخت محنت سے جلد ہی انسان کو بہتر رزلٹ مل جاتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کو ملینئرز کہے تو 1 گھنٹہ پہلے ہی آفس پہنچ جائے یا اپنے گول پر کام شروع کرے اور سخت محنت کرے۔ اسی طرح آفس سے چھٹی ہونے کے بعد بھی 1 گھنٹہ تک سخت محنت کرے۔ بس یہی اضافی 2 گھنٹے آپ کو ایک دن سکسیسفل بنا دے گی۔ جیمز ٹربر کا قول ہے، "The harder I work, the luckier I get." سیکرٹ نمبر 5، سیلف ڈسپلن in all things۔ سیلف ڈسپلن یا ضابطۂ نفس بہت ہی اہم کوالٹی ہے سکسیسفل اور ملینئر بننے کے لیے۔ اگر آپ میں ڈسپلن ہے یعنی آپ وہی کچھ کرتے ہیں جو آپ کو کرنا چاہیے اور جو کامیابی کے لیے ضروری ہو، چاہے آپ کا دل ہو یا نہ ہو، تو آپ کا ملینئر بننا طے ہے۔ دیکھیں، سکسیسفل لوگوں اور فیلئرز کے درمیان بنیادی فرق یہی ہے کہ سکسیسفل لوگ کی ایک عادت ہوتی ہے، وہ وہی کچھ کرتے ہیں جو فیلئرز کو ناپسند ہوتے ہیں، اور جو کچھ فیلئرز پسند کرتے ہیں سکسیسفل لوگ اس چیز کے بارے میں سوچتے ہی نہیں۔ سکسیسفل لوگ ایکشن لیتے ہیں گول اچیونگ کے لیے، جبکہ فیلئرز ایکشن لیتے ہیں ٹینشن ریلیونگ کے لیے۔ سکسیسفل لوگ مشکل اور ضروری کام کرتے ہیں، جبکہ فیلئرز ان چیزوں کو ترجیح دیتے ہیں جو کہ آسان ہو اور جس میں فن ہو۔ دیکھیں، جب آپ میں سیلف ڈسپلن ہوگا تو اس سے آپ کا سیلف اسٹیم بھی بڑھے گا، آپ کانفیڈنس محسوس کرو گے، آپ پہ اپنے آپ کے لیے عزت پیدا ہو جائے گا، آپ اپنے مائنڈ کو کنٹرول کرنا سیکھ پاؤ گے۔ دیکھیں، ایٹ اے ٹائم ایک ایریا پر ڈسپلن لانے کی کوشش کرو۔ مثال کے طور پر میں تعلیم کا ایریا سیلیکٹ کرتا ہوں، آپ کو روزانہ کم از کم 2 گھنٹے اسٹڈی کرنی چاہیے۔ اب اگر آپ کا دل فلم دیکھنے کو کر رہا ہے یا دوسرے کسی غیر ضروری کام کو، تو آپ اسی جگہ ضابطۂ نفس سے کام لیں، یعنی اپنے نفس کو ضبط کرے اور اسٹڈی کرتے رہے، کیونکہ اسی میں سکسیس ہے، اور اسی طرح زندگی کے ہر ایریا میں ڈسپلن لائے۔ سیکرٹ نمبر 6، بی ڈیسیسو اینڈ ایکشن اورینٹڈ۔ تمام سیلف میڈ ملینئرز میں یہ ون آف دا ٹاپ کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ کسی چیز کے بارے میں سوچ سمجھ کر جلد از جلد فیصلہ لیتے ہیں۔ وہ جلد سے جلد فیصلہ کرتے ہیں تاکہ جلدی سے ایکشن لے سکے، کیونکہ وہ اپنے کام سے جلدی ہی پوزیٹیو یا نیگیٹیو فیڈ بیک چاہتے ہیں۔ جب انہیں اپنے کام میں کوئی غلطی نظر آتی ہے تو وہ اسے ٹھیک کر کے کچھ نیا ٹرائی کرتے ہیں، یعنی دوسرا ڈیسیجن لیتے ہیں، اور اسی طرح وہ جلدی سے ملینئر بن جاتے ہیں، کیونکہ لا آف پروبیبلٹیز کہتا ہے کہ جب آپ سکسیس کے لیے مختلف راستے ٹرائی کرتے ہیں تو آپ کو یقیناً صحیح ٹائم پر صحیح راستہ مل جائے گا۔ اس کے مقابلے میں فیلئرز انڈیسیسو ہوتے ہیں، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، مگر ان میں اتنی ویل پاور ہی نہیں ہوتی کہ وہ صحیح ڈیسیجن لے اور اس پر عمل کرے، جس کی بدولت ان کی زندگی انہیپی، انفلفلڈ اور انسکسیسفل رہ جاتی ہے۔ دیکھیں، جب آپ کی کوئی فیصلہ تیز ہوگی تو آپ کی زندگی چوتھے گیئر میں چلی جائے گی، آپ ایک ہی دن میں بہت کچھ اچیو کر پائیں گے، آپ میں موٹیویشن ہوگی اور آپ تھوڑے ہی عرصے میں اپنے ارد گرد کے لوگوں سے بہت آگے نکل جائیں گے۔ آپ اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کا فیصلہ خود اور تیزی سے کیجیے، جس سے رفتہ رفتہ آپ کا قوت فیصلہ بڑھ جائے گا۔
दोस्तों ये बात है मैंने आपको बुक 21 सक्सेस सीक्रेट्स ऑफ सेल्फ मेड मिलियनर से बताई है, जो लिखी है ब्रायन ट्रेसी ने, जो कि बहुत से टॉप सेलिंग बुक्स के ऑथर है। आप भी ये बुक ज़रूर पढ़िए। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को दोस्तों और फैमिली मेम्बर्स के साथ। और इस जैसी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इससे हमें बहुत सपोर्ट मिलती है। नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाइएगा दोस्तों। बाय बाय।